नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालत हाज़रा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, जिस किसी साहब ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी जल्द सब्सक्राइब कर दें। नाज़रीन, कल जनाब इमरान ख़ान पीटीआई के चेयरमैन, उनका तौहीन अदालत का मुकदमा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुओ मोटो जारी किया उनके ख़िलाफ़। अब उनको जमा कराना था अपना रेस्पॉन्स जो है, और वो उन्होंने जमा कराया, जिसके बारे में अभी ये एक अजीब बात है। ये इसको बराबर वो अब हम थोड़ी देर के बाद आपको बताएंगे कि वो मरियम नवाज़ ने क्या कहा, तो हम भी उसकी राय से इत्तेफाक रखते हैं। जनाब अतर मिनला जस्टिस जो है, उन्होंने कहा इमरान ख़ान को कि भाई ये जो तुम्हारा जवाब है ये दुरुस्त नहीं है, आप जाइए, एक हफ़्ते के बाद आइए, जवाब बदल कर आइए। अभी हमने ऐसा तो नहीं सुना। जवाब मांगना कोर्ट का हक है, जवाब देना जो है वो रेस्पोंडेंट जो होता है, मुद्दाअले बोलिए, रेस्पोंडेंट बोलिए, इधर हम अक्यूज़्ड भी बोल सकते हैं क्योंकि मुलजिम है उसके ऊपर, ये तो क्रिमिनल केस है, तो मुलजिम को उसका ये फ़र्ज़ है जवाब देना, और उसने अपना जवाब दे दिया। लेकिन कोर्ट ने उसे कहा कि जाओ जवाब बदल कर आओ। और मतलब ये है कि इससे ये साबित होता है कि वो चाहते हैं कि ऐसा जवाब दे कि फिर कोर्ट जो है उसको कोई सज़ा न दे सके, क्योंकि उसने जैसा जवाब दिया है उस हिसाब से तो फिर लाजमी हो जाता है, मैंडेटरी हो जाता है कोर्ट के लिए कि वो उसको सज़ा दे। और एक बार उसने कोर्ट ने उसे सज़ा दे दी तो ही विल बिकम, मतलब वो नाअहल हो जाएगा पूरी उम्र के लिए, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स से बाहर हो जाएगा। अब इसके ऊपर जो रद्द-ए-अमल दिया है मोहतरमा मरियम नवाज़ ने, नून लीग की जो लीडर हैं, उन्होंने कहा है कि ये जो है ना कोर्ट का डबल स्टैंडर्ड, उससे हमें दुख होता है। ऐसे ही केसेस में नवाज़ शरीफ को नाअहल करार दिया जा चुका है, लेकिन इमरान ख़ान के साथ अलग से बर्ताव किया जा रहा है। उन्होंने तो सार्कास्टिक कमेंट किया, तंज़िया जो है अपना राय दी उन्होंने, और कहा कि यहाँ तो हमें ऐसा लगता है कि इमरान ख़ान जो है ना, वो जो मोहतरमा ज़ेबा चौधरी एडिशनल सेशन जज हैं, उनको उनके ऊपर तौहीन इमरान का केस लगाए। मतलब यानी जज को जवाब देना चाहिए कि उसने क्यों जो है इमरान ख़ान के आदमी को 2 दिन के लिए फ़िज़िकल कस्टडी में दिया, और उसके वजह से फिर मजबूर होकर इमरान ख़ान को उसे धमकी देना पड़ी। अब ऐसे तो खैर जस्टिस अतर मिनला ने यह भी कहा कि भले ही सेशन जज हो, लेकिन उसका जो मकाम है वो किसी भी लिहाज से, और ख़ास तौर पर तौहीन अदालत के मामलों में उसका जो मकाम है वो हाई कोर्ट के जज या सुप्रीम कोर्ट के जज से कम नहीं है। लेकिन इमरान ख़ान तो किसी को भी खातिर में नहीं लाते, वो तो बात ही ऐसे करते हैं, ओए आईजी, ओए डीआईजी, मैं तो अनु नहीं छड़ांगा। तो बस ये साहब तो सबको धमकी देने लगते हैं। आज सुबह जनाब इमरान ख़ान ने पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और फिर वही पुरानी बात, 6 दिन का अल्टीमेटम दे रहा हूँ मरकज़ी सरकार को, 6 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात की तारीख का ऐलान कीजिए, नहीं तो मैं फिर मार्च करूँगा। वो वैसे ही वो जो लॉन्ग मार्च, हकीकी आज़ादी मार्च, ऐसा ही करेंगे। अब वो कहते हैं 6 दिन, और ये अलग बात है कि मोहतरमा मरियम औरंगज़ेब जो हैं वज़ीर इत्तलात, उसने कहा कि 6 दिन तो छोड़िए, आप 6 सदी भी दे दीजिए ना, आप मार्च नहीं कर पाएंगे और आपको आने नहीं देंगे हम इधर। अब देखें क्या होता है। इमरान ख़ान ने तो जैसे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब ये धमकी दी
تو اس کے ساتھ ساتھ اس نے سپریم کورٹ سے بھی مطالبہ کیا کہ جیسے پچھلی مرتبہ 25 مئی کو سپریم کورٹ نے اس کی مدد کی تھی اور سارے کنٹینر وغیرہ جو راستے میں اس کا مارچ روکنے کے لیے کھڑے کیے گئے تھے ان کو ہٹانے کا حکم دیا تھا، اور پھر یہاں تک ان کا جو ہے مطلب کریج بڑھ گئی، ہمت بڑھ گئی اس کے کارکنان کی، جو مطلب پی ٹی آئی کے تھے، کہ انہوں نے اسلام آباد کو آگ لگا دی، اور خاص طور پر تو وہ ڈی چوک پر جو ہے نا پیڑوں میں آگ لگا دی۔ اور یہ تو خیر پھر سپریم کورٹ نے ان کو جب منع کیا، اور کہتے تو ایسا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اس کو اشارہ آیا تھا کہ اگر تم ڈی چوک تک پہنچے تو ٹھیک نہیں ہوگا، اسی لیے پھر وہ D9 یا کیا ہے جہاں پر وہ اسے کہا گیا تھا سپریم کورٹ کی طرف سے کہ تم وہاں پر اپنا سٹ ان یا دھرنا دے سکتے ہو، تو وہاں تک آ کے پھر وہ واپس چلا گیا، اور ابھی پھر کہتا ہے کہ وہی آزادی مارچ کروں گا، اور خدا خیر کرے اس مرتبہ اسلام آباد کا کیا حشر ہونے والا ہے، دیکھیں گے 6 دن کے بعد۔ پاکستان کے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے اس بات پہ ابھی مطلب اپنا اوپینین دیا یا رد عمل دیا کہ ہندوستان سے سبزیاں ہم منگوا سکتے ہیں یا نہیں۔ پہلے تو ایسا کہا تھا سرکار نے کہ منگوا رہے ہیں، یعنی مطلب فیصلہ ہو چکا ہے، لیکن نظر ایسے آ رہا ہے کہ پھر جب ہر طرف سے سیاست شروع ہو گئی، اور خاص طور پر پی ٹی آئی اور عمران خان والوں کی طرف فواد چودھری نے بیان دیا تھا کہ ایسا نہیں ہو سکتا اور ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، تو پھر جو ہے نا مرکزی سرکار نے اپنا جو ہے پانسا پلٹ دیا اور کہا کہ ہم ایران سے اور افغانستان سے منگوائیں گے، بھلے ہی وہ مہنگی کیوں نہ پڑے۔ تو ابھی مفتاح اسماعیل نے کہا ہے کہ یہ جو ہے اصولی معاملہ ہے، اور اس میں ہم دوسرے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، خاص طور پر ان کے جو اتحادی ہیں، یعنی پیپلز پارٹی ہے، مولانا فضل الرحمان کی جو جمعیت علماء اسلام ہے، ان کے ساتھ وہ مذاکرات کریں گے اور پھر کسی نتیجے پر پہنچیں گے۔ لیکن ان کے اس فیصلے میں دیر کرنے کی وجہ سے وہ جو پاکستانی عوام کو دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ سبزیاں بہت مہنگی ہو گئی ہیں اور نیا مال پہنچ نہیں رہا، تو ایسے میں جو بیوپاری ہیں، لاہور کے جو بیوپاری ہیں، انہوں نے سرکار پر زور ڈالا ہے کہ جلد سے جلد اگر سرکار نے یہ فیصلہ نہیں کیا تو پاکستانی عوام کی کمر ٹوٹ جائے گی۔ ناظرین، امریکی وزیر خارجہ یا سیکریٹری آف اسٹیٹ، اس کا ایک مشیر ہے پاکستان میں آیا ہوا ہے، نام ہے اس کا ڈیرک چولیٹ۔ اس نے کل پریس والوں سے بات کرتے ہوئے اس بات کا اظہار کیا۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ ضروری نہیں ہے کہ پاکستان اگر امریکہ سے دوستی چاہتا ہے تو چین سے دشمنی کرے، یا اگر چین سے دشمنی چاہتا ہے تو امریکہ سے دشمنی کرے، وہ چاہے تو دونوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھ سکتا ہے۔ مطلب پاکستان کین مینٹین بیلنس بٹوین دی ریلیشنز آف بوتھ دا کنٹریز، اور ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں، ہم کسی بھی قسم کا دباؤ نہیں ڈالتے پاکستان کے اوپر۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ڈیرک چولیٹ نے یہ بھی کہا کہ یہ جو امریکہ کے اوپر عمران خان الزام لگا رہے ہیں کہ امریکہ نے رجیم چینج کی سازش کی، تو اس کے بارے میں میں صاف صاف کہہ رہا ہوں کہ یہ بیس لیس ہے، بے بنیاد الزام ہے، اور اس میں حقیقت جو ہے نا وہ رتی برابر بھی نہیں ہے، اور اسی لیے میں اس بات کی تردید کرتا ہوں کہ امریکہ نے کسی بھی قسم کے کسی بھی پلان میں جو عمران خان کے حکومت ہٹانے کے لیے ہو، اس میں امریکہ نے کوئی کردار ادا نہیں کیا۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف چند روز کے بعد، شاید 3 یا 4 تاریخ کو ستمبر میں، آج 1 تاریخ ہے، UAE دبئی جانے والے تھے، تو انہوں نے اعلان کیا، مطلب وزیر اعظم آفس سے آیا کہ انہوں نے دبئی جانے کا پروگرام منسوخ کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اس کے لیے دبئی کی حکومت سے رابطہ قائم کیا گیا ہے، اور ان سے جو ہے نا کوآرڈینیٹ کر کے یہ پروگرام فی الحال
मुलतवी कर दिया गया है। बाद में नई तारीख का ऐलान कर दिया जाएगा। कल शहबाज शरीफ ने KPK का दौरा किया, स्वात का ख़ास तौर पर कालाम वगैरह गए थे और उन्होंने बड़े दुख का इज़हार किया कि सैलाब में लोगों का बहुत नुकसान हुआ है, और उन्होंने उसके साथ साथ कुछ जो है सरकार की तरफ से जो आवाम को इमदाद दी जाएगी उसका ऐलान किया। और उसमें जो ख़ास है वो ये है कि एक तो ये कि भाई सैलाब ज़दगान के लिए 1000 करोड़ रुपए की मदद दी जाएगी, और फिर मुतासरा ख़ानदान, जो भी एक मुतासरा ख़ानदान कोई भी होगा उसको 25,000 रुपये दिए जाएंगे। और अगर किसी का कोई बंदा फौत हो गया है, इंतकाल हो गया है सैलाब की वजह से, तो एक बंदे के लिए 10 लाख रुपया अलग से मिलेगा उसको। तो इस तरह से पाकिस्तान की मरकज़ी सरकार जो है अपनी से ही कोशिश कर रही है कि मदद कर सके, लेकिन जहाँ तक देख रहे हैं कि पाकिस्तान तकरीबन 1/3 तो पूरा डूबा हुआ है, और ऐसे में पाकिस्तान के जो मुकामी जो ज़राए हैं, जो रिसोर्सेज हैं, वो इनकम्प्लीट है, नाकाफ़ी हैं। इसीलिए इंटरनेशनल कम्युनिटी को सामने आना पड़ेगा और पाकिस्तान की उसके बुरे वक्त में मदद करनी पड़ेगी। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।